वो किसकी आई है, वो ये आई है कि इस वक़्त जो टॉप रिचेस्ट पीपल हैं, अलावा इंडिया के, वो ज़्यादातर वो लोग हैं जिन्होंने टेक्नोलॉजी से पैसे कमाए हैं। मसलन जेफ बेज़ोस, मार्क ज़ुकरबर्ग, अब एलन मस्क इस वक़्त जो है वो टॉप पर आ गया, ठीक है? अभी जो शेयर प्राइस ऊपर गई है, उसकी भी देखो स्टोरीज़ तो हमें हर चीज़ समझनी चाहिए ना, कि हू किस तरह से रहा। हम सिर्फ़ अपनी एक वक़्त की दाल-रोटी के चक्कर में रहेंगे ना, तो हमें ये पता होगा कि आटे में नमक कम है या सालन में नमक था या नहीं था। हम अपने घर में आके खाना खाते हैं बीवी से या अपने जो भी घर में नौकर है, उससे ये तो कह सकते हैं कि तुमने खाना अच्छा नहीं बनाया और चिड़चिड़े हो सकते हैं, मगर हम आगे नहीं बढ़ सकते। आगे हम कब बढ़ेंगे? जब हमने केस स्टडीज़ हमारे सामने होंगी। अब तारिक से मेरी बात हुई, तारिक 25 साल उसने जाफ़र ब्रदर्स में काम किया। वो एक एसेट है। क्यों? 25 साल एक इदारे में काम करने के बाद वो बहुत सारे एथिक्स को समझता है। वो किसी भी अच्छी कंपनी के लिए एक एसेट है। मगर इस वक़्त हालात इस किस्म के, वो नहीं कर रहा कुछ भी। तो ये इस एसेट को तराश के अपने काम में लेकर के आना, ये उन लोगों का काम होता है जो चीज़ों को समझते हैं कि ये आदमी हमें इस जगह पे बेनिफिट दे सकता है या कंपनी को इस जगह फ़ायदा दे सकता है या इसका ये जो एक्सपीरियंस है, ये एक एसेट है, इसको अवेल किया जाए। अच्छा, हम फिर आते हैं, तो अब आपने अमीर बनना था, तो अब आपने क्या कौन-से तरीके, जो कॉस्टिंग है उसको समझना था। कॉस्टिंग आपकी समझ में आ गई, तो फिर आपके पास ये रह जाता है कि अच्छा, दूसरी एक बहुत बड़ी-सी गलतफ़हमी है, जिसको मैं खुलेआम गलतफ़हमी कहता हूँ। ट्रेंडिंग, वो जी फलानी चीज़ ट्रेंडिंग है, वो ट्रेंडिंग है, अभी वो कर लो, ट्रेंडिंग है वो कर लो। देखो भाई, बात याद रखो, जो दरख्त ज़मीन में लगते हैं, वो तुंद और तेज़ हवाओं को बर्दाश्त कर जाते हैं, और जो गमले में रखे हुए होते हैं वो हवाओं के साथ उड़ जाते हैं, पत्ते तोड़ते हैं, सब कुछ होता है। अगर आप ट्रेंडिंग के पीछे भागे ना कि यार ये अभी ट्रेंडिंग है, तो लॉस उठाओगे, बिल्कुल लॉस उठाओगे। अच्छा, वो क्यों मैं कह रहा हूँ? इसलिए क्योंकि होता ये, अच्छा, वो इसमें एक बात ये आती है कि मुझसे कोई शख्स ये कह सकता है सो कि सर, ट्रेंडिंग को अगर फॉलो नहीं करेंगे तो हम चेंज को अडॉप्ट नहीं कर पाएँगे। अब ये चेंज की अडॉप्शन क्या चीज़ है? मसलन पुराने पिक्चर ट्यूब वाले टीवी थे, ठीक है? या वॉल्व के जो रेडियो थे। अब इस वक़्त ट्रांजिस्टर आ गया था। आदमी कहता है नहीं जी, मैंने तो ये बनाना है, छोड़ूँगा नहीं मैं। एग्ज़ाम्पल्स हैं इसकी। और उसमें फिर वो तबाह हो गए क्योंकि वो ट्रेंड को उन्होंने फॉलो नहीं किया। तो वो जो ट्रेंड को उन्होंने फॉलो नहीं किया, तो क्या हुआ कि अब उनकी ये प्रोडक्ट ही फेल हो गई। उसकी एग्ज़ाम्पल्स क्या हैं? मैं एग्ज़ाम्पल्स बताऊँगा, तुम लोग सुन के हैरान रह जाओगे। ये सारी केस स्टडीज़ हैं, बिज़नेस केस स्टडीज़ हैं, और तुम लोग बिज़नेस डेवलपमेंट में, ये जो कुछ मैं तुम लोगों को बता रहा हूँ, पढ़ा रहा हूँ ना, ये कॉस्टिंग से रिलेटेड ये एमबीए के फाइनल ईयर्स में पढ़ाया जाता है। जहाँ पर उनको फाइनल प्रिपरेशन कराई जाती है कि अब आपने बिज़नेस के अंदर कदम रखना है, तो आपने डिसीज़न्स लेने हैं। तो डिसीज़न आदमी किस चीज़ पे लेता है? डिसीज़न लेता है पास्ट एंड प्रीवियस एक्सपीरियंसेस के ऊपर, ठीक है? अगर एक सफ़ेद रंग का कोई आपके पास मशरूब आए, तो आप उसकी शक्ल देख के समझ जाओगे कि यार ये दूध है। ये गर्म भी हो सकता है, तो हाथ लगा के चेक कर लोगे। अब ये मीठा भी हो सकता है और ये सादा भी हो सकता है, तो आप उसको चख के हल्का-सा अंदाज़ा लगा लोगे। फिर आप डिसीज़न लोगे कि मैंने पानी पीना है, डिसीज़न लेना है, या मैंने रूह अफ़ज़ा पीना है, या मैंने कोक पीनी है। तो एक जो अक्लमंद आदमी होगा ना, वो कहेगा यार पाँचों चीज़ें अवेलेबल हैं। मुझे पानी भी पीना है और मुझे ताकत भी चाहिए, पानी मेरे जिस्म की रिक्वायरमेंट है। तो मैं क्या करूँगा? और उसमें भी पानी आ रहा है, तो मैं सबसे पहले या तो मैं पानी ले लूँगा या मैं दूध ले लूँगा, क्योंकि दूध की जो वो है सबसे ज़्यादा सेहतमंद मेरे लिए, बजाय इसके कि मैं कोक लूँ या मैं रूह अफ़ज़ा लूँ जिसमें चीनी बहुत सारी मिली हुई है। तो ये डिसीज़न जो है ना, बेस करता है किस पे? एक्सपीरियंस। अगर एक आदमी को दूध के टेस्ट का पता ही नहीं, उसने कभी देखा ही नहीं, वो बचपन से सारी ज़िंदगी कोक पीता चला है, तो फ़ौरन भागेगा कोक की तरफ। ये है ट्रेंडिंग, चाहे वो उसकी सेहत के लिए कितनी खराब क्यों ना हो। ये है ट्रेंडिंग। ये डिसीज़न लेना कि ये मेरे लिए दूध अच्छा है, तो आपने चेंज अडॉप्ट करनी है। अब एग्ज़ाम्पल क्या है? जिन्होंने चेंज अडॉप्ट नहीं की, या चेंज अडॉप्ट करना ना, वो अलग है। वो टेक्नोलॉजी के साथ हम कदम होना है, यानी हाउ यू वॉक अलोंग विद द चेंजिंग, डेवलपिंग टेक्नोलॉजीज़। ट्रेंडिंग ये कि आज ये फैशन आया हुआ है कि आज बड़े पायचे पहनना शुरू कर दिए। पुराने ज़माने, एल्विस प्रेस्ली के ज़माने के लोगों ने एकदम से फैशन आ गया, लोगों ने वो लेना शुरू कर दी। अब वो कुछ अरसे के बाद वो फैशन खत्म हो गया, तो वो बच्चा कहेगा अम्मा ये मुझे नहीं पसंद, मैं ये नहीं पहनूँगा, क्योंकि ये तो पुराना फैशन हो गया। दैट इज़ ट्रेंडिंग। ये ट्रेंड है, इसकी इफ़ेक्ट नहीं आ रहे, टेक्नोलॉजी के इफ़ेक्ट आ रहे हैं।
कोडैक कंपनी थी। कोडैक कंपनी का आप नाम नहीं सुनते, क्यों? जापान की कंपनी केमिकल बनाती थी। वो भाई थे जो आपस में मिलके कारोबार करते थे, उनका काम सिर्फ़ और सिर्फ़ केमिकल का था। उन्होंने इतना पैसा कमाया कि उनकी जो कोडैक की जो एक वो थी, क्या नाम है, अपनी लेगेसी थी, कि वो इतना बड़ा उनका चैरिटी था कि दुनिया भर में वो चैरिटी करते थे। क्यों? इसलिए कि जैसे ही बूम आया फ़ोटोग्राफ़ी का, वो केमिकल जो था उसमें उनकी आर&डी थी, उस आर&डी की बेस के ऊपर उन्होंने केमिकल के ज़रिए से फ़ोटोग्राफ़िक पेपर के ऊपर उसको पेस्ट करके ड्राई करना शुरू कर दिया। वो बिकना शुरू हो गया। वहाँ से जो कोडैक शुरू हुई है जापान की, तो वो पूरी दुनिया में चलती चली गई। लेकिन जैसे ही डिजिटल कैमरा आया, उन्होंने चेंज अडॉप्ट नहीं किया। चेंज अडॉप्ट नहीं किया उन्होंने, वो केमिकल्स में ही लगे रहे। अब कोई कोडैक फ़िल्म जाके नहीं खरीदता, कोई AS100, AS400 की रीलें नहीं खरीद रहा होता। कोई जो कंपनियाँ जिनके पास फ़ोटो डेवलपर्स की मशीनें लगी हुई थी, ये सबसे पहले तारिक रोड पे एक मशीन लगी थी, जिसने सर्विस ऑफ़र की थी 1 आवर फ़ोटोग्राफ़िक डेवलपमेंट, वो 1 घंटे में देते थे। तो कभी भी उन्होंने 1 घंटे में नहीं दी, इसलिए कि इतना रश होता था उनके पास में। और वो उन्होंने उस ज़माने में, जब डिफेंस में घर 40 लाख रुपए का मिलता था, 3 करोड़ रुपए की खरीदी थी। यानी 3 मकान खरीदे जा सकते थे, 4 मकान खरीदे जा सकते थे उतने पैसों में। 3 करोड़ की खरीदी थी मशीन, ठीक है? और वो कहते फिर एकदम से वो हुई, बहुत सारी मशीनें लग गई जो 1 आवर में फ़ोटो डेवलप करके देती थी। आज वो मशीनें कचरे में तोल के भाव भी नहीं बिक रही। मुझे पता है कहाँ पड़ी हैं मशीनें, जिस गोडाउन में पड़ी हैं। क्या था वो? वो भी तो कुछ भी नहीं था, प्रिंटर ही था एक प्रिंटर ही है ना, वो प्रिंट कर रहा है। अब आज आप तस्वीर खींचते हो, आपके मोबाइल फ़ोन में होती है, किसी भी आप कलर प्रिंटर से प्रिंट आउट निकालते हो, वही चीज़ मिल जाती है। बल्कि अब तो लोग प्रिंट आउट लेते ही नहीं उसके, क्योंकि वैसे ही शेयरिंग हो रही है मेमोरी के ऊपर। तो देखो, ये टेक्नोलॉजी की अडॉप्शन थी। अगर कोडैक फ़िल्म वाला जैसा चीज़ हो गया था, वो कैमरों की मैन्युफैक्चरिंग में आया, मगर उसको ये उसने नहीं परसीव किया था कि कल को ये कैमरे भी ख़त्म हो जाएँगे। इस वक़्त DSLR कैमरे से ज़्यादा अच्छा रिज़ल्ट है आईफ़ोन 10 का, और जो सैमसंग के फ़ोन है उनका, और जो अभी हुआवे ने फ़ोन निकाले इनका। अब वो उसके अंदर ऐसी क्या चीज़ है कि वो उनके रिज़ल्ट इतने अच्छे हो गए? DSLR कैमरा क्यों अच्छा होता था? ये टेक्नोलॉजी जो आदमी समझता था ना, उसको बताती है। DSLR की सिर्फ़ और सिर्फ़ ख़ासियत ये थी कि उसका शटर स्पीड बहुत अच्छी थी, ठीक है? तो फ़िल्म तो आप कोई सी भी डालते हैं। अच्छा, अब वो डिजिटल हो गया है, तो उसके अंदर उन्होंने फ़िल्टर्स अच्छे लगाए हुए हैं, वो क्वालिटी इसकी अच्छी है, उसमें ब्लरीनेस नहीं है। आईफ़ोन ने वही चीज़ इतने से कैमरे में लाया, इतने से, जो एक कैमरे में जो पीछे 2 कैमरे लगे हैं ना, इसके अंदर 2 लगे हुए हैं, ये इसके अंदर कैमरे को ले आया। अब 2 क्यों लेकर आए भई, 1 से 2 पे आ गए। अब उन्होंने फ़िल्ट्रेशन शुरू कर दी, उसमें क्रोमा ऐड करना शुरू कर दिया। बंदे के मुँह पे जो दाग धब्बे होते हैं वो गायब हो जाते हैं। तो इतनी सारी चीज़ें उन्होंने ऐड करनी शुरू कर दी, टेक्नोलॉजी वाइज़ आई। कोडैक फ़िल्म आउट हो गई, कोडैक गया, बंद हो गया, वो बिज़नेस ही खत्म हो गया। अब कोई नहीं लेता, कोई नेगेटिव पे नहीं जाता। वैसे भी अगर आपको नेगेटिव का प्रिंट आउट लेना हो, तो मैं उसका एक तरीका बताया तो आप अपने फ़ोन के सामने रखें, उसको उसके ऊपर आईआर पे ऑन करके पिक्चर खींचिए, तो वो नेगेटिव खुद ब खुद पॉज़िटिव में कन्वर्ट हो जाता है। या नेगेटिव को सामने रख के खींचिए, एक सॉफ्टवेयर उसके थ्रू रन करें, वो उसको कन्वर्ट कर देता है नेगेटिव को भी आपके नॉर्मल पिक्चर के अंदर। तो देखो, ट्रेंडिंग थी, चेंज होती चली गई, दुनिया अडॉप्ट नहीं किया, खत्म हो गया। आपने ऐसा नहीं करना है, आपने चेंज को अडॉप्ट करना है, ठीक है? अब आपने क्या करना है, आपने ऐसी चीज़ों पे जाना है जो कि आपको, यानी आपने एक प्रोडक्ट से शुरू करना है और साथ-साथ दूसरी प्रोडक्ट्स पे लेके जाना है। छोटी-सी एक कम्युनिटी बनी हुई है, इस एक छोटी-सी कम्युनिटी ने एक-दूसरे को सपोर्ट करना है और सपोर्ट करके लेके चलना है। मैंने अभी तुम लोगों को दिखाऊँगा तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। जैसे मैंने एक चीज़ होती है आर्डिनो बोर्ड, इस वक़्त महीने की 1 लाख पीस की सेल है पूरी दुनिया में उसकी, ठीक है? भई इतनी बड़ी आबादी है, 60 अरब की आबादी है पूरी दुनिया की। तो उसमें से अगर आपके पास 6 अरब की आबादी है पूरी दुनिया की, तो अगर 6 अरब की आबादी के अंदर एक कोई चीज़ 1 लाख बिक रही है, तो कोई इतनी बड़ी रकम, कोई इतनी बड़ी चीज़ नहीं है वो। तो वो जो है ना, वो किसकी, वो यंगस्टर्स की चीज़ है, प्रोडक्ट है, आर्डिनो बोर्ड। वो इस वक़्त यहाँ पे अगर मैं जाता हूँ तो 7-8 पाउंड का मिलता है, ठीक है? वो मैंने इस वक़्त बनवाया, उसकी मैंने सारी चीज़ें पाकिस्तान से मुकम्मल करवाई हैं। वो इंक्लूड होने जा रहा है हमारे फ्लीट के अंदर, यानी जो प्रोडक्ट हम अपनी मैन्युफैक्चर कर रही है विंसन। विंसन बहुत सारी चीज़ें कर रही है उसमें। अब ये पहले छोटे आइटम नहीं करते थे, हम बड़े आइटम करते थे, जैमर्स करते थे, बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन की, उनके बड़े-बड़े इक्विपमेंट होते थे।
हम कोई भी प्रोजेक्ट जो 1 करोड़ रुपए से कम हम लेते ही नहीं थे, इसलिए कि वो हमें फिज़िबल नहीं पड़ता था, क्योंकि हमारी कॉस्ट बहुत ज़्यादा है। यानी हमारी अपनी कॉस्ट बहुत ज़्यादा है, तो हम ऐसे काम जो कि छोटे नहीं लेते। लेकिन अब हमने क्या किया, हम आ गए डाउन। अब हम छोटे-छोटे वेंडर्स अपने बना रहे हैं, उनको हम फंडिंग दे रहे हैं और उनसे अपने लिए प्रोडक्ट तैयार करा रहे हैं। तो आप लोग भी उन्हीं में से एक हैं। तो आपने बस प्रोडक्ट सेलेक्ट करनी है मिल करके, और उसके बाद उसके पीछे लग जाना है। एक प्रोडक्ट लेकर, अब मैं तुम्हें बता रहा था उसका आर्डिनो बोर्ड का। आर्डिनो बोर्ड का मैं एक सेकंड देखता हूँ तुमको, शायद 1 मिनट। देखते हैं शायद खुल जाए वो, तो मैं तुम्हें दिखाता हूँ। तो वो मैंने बोर्ड बनवाया। अब वो मुझे वहाँ पे ना $2.5 का पड़ रहा है, $2-2.5 का पड़ रहा है। अब $2-2.5 की जो बोर्ड मुझे पड़ रहा है, अब उसकी कीमत क्या आ रही है, अब उसकी यानी $2-2.5 का मतलब ये हुआ कि मुझे 400-450 रुपये, यानी 300, 350, $400 का पड़ रहा है। पाकिस्तान में वो 600-700 रुपये का बिकता है, ठीक है, 700 रुपये, 650-700 का बिक रहा है। डॉलर के ऊपर डिपेंड करता है, कभी डॉलर कम हो जाता है, कभी ज़्यादा हो जाता है ना, ठीक है। तो अब हम क्या कर रहे हैं इस वक्त, हमने ये किया है कि जैसे जैसे वो चीज़ें बन रही हैं, बिक रही, अब हमारे पास अगर 400 रुपये का पड़ रहा है, तो उसका मतलब मेरे पास $2 की मेरी कॉस्ट आ रही है। लेकिन वो मशीनरी के साथ बनता है, ठीक है, वो इन्वेस्टमेंट हम कर ली। अब उसके अगेंस्ट में वो बिकेगा कितने का, वो बिकेगा $7 का, $8 का, 8 पाउंड का, यहाँ पे 7.99 पाउंड का है यहाँ पे। अगर मैं उसको कहता हूँ मुझे उसके ऊपर 2 पाउंड भी बचे और मेरे 10,000 पीस हो, तो मेरे 20,000 पाउंड है वो, ठीक है। मैं सिर्फ और सिर्फ 2 पाउंड बचा रहा हूँ, ठीक है। मैंने उनकी क्वांटिटी भी अपने पास कर ली है कि भाई इतनी क्वांटिटी बनेगी, वो 1000-2000 से कम बनेगी, और वो 2-3 दिन में 1000 पीस बन जाएगा। तो अब हम किस पे जा रहे हैं, हमारे पास वो 20,000 पाउंड हमारे महीने के उसमें आने जा रहे हैं। 20,000 मतलब 40 लाख रुपए सिर्फ एक प्रोडक्ट दे रही है, तो 4 करोड़ रुपए मुझे एक प्रोडक्ट बचा के देगी साल की। ये बाकी उन सारी प्रोडक्ट्स के अलावा मैं तुमको अभी स्क्रीन शेयर करके, तो ये मैं तुम लोगों को बता रहा हूँ कि देखो रिच होना है तो क्या करना है। अब ये बोर्ड है, ये तुम लोगों को नजर आ रहा होगा, ये बोर्ड है जो कि मैंने अभी ये बनवाया है पूरा। ये यूएनओ का पूरा बोर्ड है, जो कि टेक्नोलॉजी की साइट के ऊपर एक चीज़ है। तो लेकिन ये कि अब आपने क्या करना है, इसी चीज़ को, इसी ट्रेंड को फॉलो करना है। ये नॉलेज थी ना मेरे पास, तो यही नॉलेज ही तो ट्रांसफॉर्म हो रही है, और कुछ और थोड़ी ट्रांसफॉर्म कर रहा हूँ। ये इसका हमने शेमेटिक बनवा दिया पूरा का पूरा। ये इसके अंदर सब चीज़ें लगी हुई कि कहाँ पे क्या चीज़ लगी हुई है, किस तरह से होगी। जैसे ये जैक लगा हुआ है, जैक की तस्वीर नज़र आ रही है। तो ये पूरी की पूरी आपने क्या किया है, ये कंट्रोलर लगा हुआ है। अब ये टेक्निकल चीज़ है, मगर दिखाने का मकसद क्या है, दिखाने का मकसद ये है कि तुम लोगों को इस चीज़ पे ले करके आऊँ कि देखो, याद रखो, सिर्फ लिस्टिंग लगाने से आप हो सकता है कि किचन मनी में थोड़ी सी कमी कर लें, मगर अगर आपने बड़े पैसे कमाने हैं तो आपको अपनी प्रोडक्ट लेनी पड़ेगी, जो साल के कम से कम पूरे साल के 15-16 लाख 20 लाख रुपए में बिके। टारगेट एक दिन का, एक महीने का, एक घंटे का नहीं होगा, टारगेट होगा पूरे साल का। चाहे वो तुम चप्पल बनाओ, चाहे कुछ भी बनाओ, ट्रेंडिंग है, सेलेक्ट करो चीज़ों को, हम तुम्हें हेल्प करते हैं। डिस्कस करो, आइडियाज़ को, अपने जहन को खोल लो, सोचो। अच्छा एक बात, दुनिया में कोई ऐसी चीज़ नहीं जो नहीं बिकती हो, और हमेशा वो याद रखना, जो चीज़ ज़्यादा बिकती है उसके ऊपर रेट भी कम मिलते हैं, उसमें आप पैसे नहीं कमा सकते। आप ऐसी चीज़ें सेलेक्ट करें जो थोड़ी सी यूनिक हो, जो लोग कम कर रहे हो, तो वो चीज़ें। तो जो इस वक्त एक टेंडेंसी है, जो चीज़ हो रही है मार्केट के अंदर, वो क्या हो रहा है, बहुत सारे लोगों ने जो कि इस किस्म के कोर्सेज करा रहे थे, उनके टारगेट अलग थे। जो सनी अली हो गए, या इनेबलर्स वाले हो गए, या कासिम अली शाह हुआ है, जो मैंने नाम सुने, मैं उनकी बात कर रहा हूँ खाली। मैंने उनकी कुछ वीडियोस, इनेबलर्स की तो आज तक कोई नहीं देखी, लेकिन मैंने कुछ वीडियोस मैंने देखी लोगों की, तो मुझे ये समझ में आया कि भाई बात ये है कि वो तो कर ये रहे हैं कि आपको लेकर आ रहे हैं किसी तरह से कि वो आपसे जेब से जो पैसे हैं वो निकाल लें, और वो इन्वेस्टमेंट ले लें और उससे कुछ कर लें, और वो उसी में खुश हैं। यानी उनके पास आगे सोचने के लिए कुछ और नहीं है। वो आपको कोर्स बेच के आपसे पैसे कमाने के और आपसे पैसे लगवाने को तैयारी करवा रहे हैं। ये चीज़ जो थी ना, ये एक अलग कहानी है। लेकिन आप क्या करें, आप अपने लिए वेंडर्स तैयार करें, आप अपने लिए बिजनेस डेवलपमेंट तैयार करें, वो लोग भी पैसे कमाएं। तो अब उनका नया जो वतीरा है वो ये है कि जब आप ये काम सीख जाएंगे तो आप फाइवर पे जाएं, आप freelancer.com पे जाएं, आप फलानी जगह जाएं, और आपको इतना काम मिल जाएगा, उतना काम मिल जाएगा कि जिसकी कोई हद नहीं।
ठीक, क्यों? इसलिए इतना काम मिल जाएगा क्योंकि वहाँ पे लोग बैठे हुए हैं, कोई नहीं बैठा हुआ भाई, कोई नहीं बैठा हुआ, जो आपको आकर के इस तरह से काम दे दे कि हाँ, आओ तुम हमारे लिए लिस्टिंग लगाओ और हम तुमको जो है ना इतने पैसे देंगे। और अगर मिल भी जाता है कोई, तो आपको कितने पैसे मिलेंगे, ये देख लो। तो आपने क्या करना है, आपने अपना कैरियर बनाना है, जॉब से अभी जो कर रहे हैं वो रखें, बाहर निकलें, छोड़ दें, अपनी उड़ान को इस डेस्टिनेशन पे ले जाएं कि मैंने प्रोडक्ट तैयार करनी है, प्रोडक्ट तैयार करने के बाद मैं बाहर निकल जाऊंगा। पता नहीं कौन उल्लू का पट्टा है, मैं 3 दफ़ा काट चुका हूँ, कॉल किए चले जा रहे हैं। अच्छा, फिर क्या होगा कि मैं जो ना उसको निकाल के उसको उड़ान भरते हुए आप आगे निकल जाएंगे आगे। तो आपने अभी से प्रोडक्शन, तो वो जो आप सेल कर रहे हैं वो क्या कर रहे हैं कि जी आप ये ना करें, आप ये करें कि आप ये टूल खरीद लें। ये कौन सा टूल खरीद लें? वो मैंने कुछ टूल्स देखे जी, वो टूल्स हैं जो ये बताते हैं कि इस वक्त ट्रेंडिंग क्या चीज़ है, कौन सी चीज़ ज़्यादा अच्छी सेल कर रही है, ठीक है? और जो चीज़ ज़्यादा अच्छी सेल कर रही है फिर आप उसको जो है ना खरीदना शुरू कर दें, ठीक है? तो उससे क्या होगा कि जब आप उसको खरीदेंगे, यानी उस टूल को खरीदेंगे, तो फिर आप सर्विसेज ऑफर करना शुरू कर दें फाइवर पे कि हम आपको बताएंगे कि कौन सी चीज़ बिक रही है। अबे जिसके पास पैसे इतने हैं वो वहाँ बैठा हुआ है, क्या वो 15-20 पाउंड का एक सॉफ्टवेयर नहीं ले सकता? जो मंथली पर सब्सक्रिप्शन है, 15 पाउंड की एक टूल है जिसके अंदर के वो आपको ये बता रहा है कि कौन सी चीज़ ज़्यादा बिकी इस दफ़ा अमेजोन के ऊपर, किस चीज़ की सेल कितनी ज़्यादा हुई, सबसे ज़्यादा बिकने वाले आइटम कौन से हैं। बहुत सारे फ्री टूल्स पड़े हुए। अब वो इस चीज़ पर आ गए कि आप ये टूल खरीद लें और फाइवर पे चले जाएं, आप फ्रीलांसर पे चले जाएं और जा करके दें। तो मैं तुम लोगों को अपना पॉइंट ऑफ व्यू दे रहा हूँ। ये सारी चीज़ें देखो, हम यहाँ रहते हैं, हमारे लिए 10, 15, 20 पाउंड ऐसे हैं जैसे 10, 15, 20 रुपए। जैसे अगर तुमको मैं वहाँ कहूँ ना कि यार 100 रुपए की सिगरेट आती है तो लोग सिगरेट दिला दो, तो तुम कोई मना नहीं करोगे, 2 मिनट लगेंगे सिगरेट खरीद लोगे। क्यों? इसलिए कि 100 रुपए तुम्हारे लिए क्या है? कुछ भी नहीं है। जब तुम पीते ही होगे सिगरेट, तो कोई अच्छी पीता होगा, कोई हल्की पीता होगा, कोई 200 रुपए की सिगरेट पी लेता होगा दिन में। तो उसको 200 रुपए अगर पर मंथ के हिसाब से कोई टूल लेना पड़ जाए तो उसको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। लेकिन उसको अब वो कितने की बेच रहे हैं? 30 पाउंड की बेच रहे हैं। 3000 6000 रुपये महीना उनको लग गया, 100 आदमी मिल गए तो आपके पास 6000 के हिसाब से आपके पास 60,000 रुपये आने लग गए, तो नहीं बल्कि 6 लाख रुपए आने लग गए। अब वो इस चक्रों में है कि जी किसी का ये टूल बिकवा के ये कर लो, कुछ अर्से में वो भी मंडा फूट जाएगा कि भाई ये चीज़ कुछ भी नहीं है। क्योंकि अगर मैं ले सकता हूँ तो मैं 10, 15, 20 पाउंड के अपनी सब्सक्रिप्शन ले लूँगा और लेने के बाद मैं खुद चेक कर लूँगा। तो मुझे क्या ज़रूरत पड़ी है कि मैं सफ़रवी के पास जाऊँ, दरीजों के पास जाऊँ कि भाई तुम मुझे करके दो, या शाहरुख से कहूँ कि यार मुझे बताओ क्या चीज़ बिक रही है। मुझे क्या ज़रूरत पड़ी है? मैं खुद नहीं आके खोल सकता, पैसों का डिसीज़न मैंने लेना है, इन्वेस्टमेंट मेरी होनी है, मैं किसी पे ट्रस्ट कैसे कर लूँ इस चीज़ के लिए? तो वो बहुत सारी चीज़ें हैं ना, तो मैं ट्रेंडिंग के पीछे तो मैं कहता हूँ जाओ ही नहीं। अगर ट्रेंडिंग आज है कल नहीं हुई तो क्या होगा? उसमें भी मैं तुम्हें एक एग्ज़ाम्पल दे देता हूँ। ट्रेंडिंग में एक आया था, गैजेट आया था जिसमें वो कहते थे कि जी आपकी ज़हनी टेंशन खत्म हो जाएगी। वो हाथ में 3 अदद वो थे, क्या नाम बेरिंग थे, उनको घुमाओ और घुमा के हाथ में पकड़े रहो। तो उससे ये होता है कि जी वो कहते थे कि जो टेंशन खत्म हो जाती है, आयुर्वेदिक कोई चीज़ थी। वो इतनी बिकी, इतनी बिकी, इतनी बिकी, मेरे एक जानने वाले हैं, उन्होंने भी यही किया, उन्होंने फौरी तौर पे चाइना से देखा बहुत बिक रही है और उसके ऊपर अमेज़न के ऊपर 20-20 पाउंड की बिक रही है, 15-15 पाउंड की बिक रही है। तो उन्होंने फौरी तौर पे ऑर्डर दे करके 10,000 पीस मँगवा लिए। अब स्पिनर, हाँ जी, फातिमा ने सीखा स्पिनर, और अब वो उनके पास पड़े हुए हैं। अब नहीं है ट्रेंड, उसका खत्म हो गया, अब नहीं है देने वाले इतने ट्रेंड, अब 1-1 पाउंड में भी नहीं देने को तैयार। तो देखो जब ट्रेंडिंग में आओगे ना तो फिर क्या होगा कि उसकी करंट एग्जांपल तुम लोगों को समझाने के लिए पाकिस्तान में ले लेते हैं। पाकिस्तान में जो इस तरह की चीज़ें होती हैं ना, वो 2 जगह होती हैं, स्टॉक एक्सचेंज के अंदर होती है या फिर बहरिया की फाइलों में होती है। मैंने इतने लोगों को खुद अपने, मेरी दोस्त थी गोरी, तो जूडिथ ब्रिट शॉप वहाँ रहती थी, उसने प्रॉपर्टी उसने खरीद ली, मैंने ज़बरदस्ती उससे सेल करवाई। क्योंकि जो उसका उनका सीईओ था वो मेरा दोस्त था, वो पहले इसमें मिर अहमद हयात उसमें होते थे, केपीटी में एडमिरल नेवी के थे, तो हमने काम किए बहुत सारे नेवी के, तो वो उनसे अच्छी दोस्ती थी। तो उनसे कह के मैंने उनके उसके जो है प्लॉट जो थे ज़ीरो इन्वेस्टमेंट यानी ज़ीरो लॉस के ऊपर बिकवा दिए। वो जो उसने खरीदे थे, तो उसके बाद उसको 2 साल हो गए थे और कभी प्राइस अप हो जाती थी, कभी डाउन हो जाती थी। जब आप कोशिश करेंगे, देखेंगे जब प्राइस ऊपर जा रही होगी ना, तो आपको बायर नहीं मिलेगा।
اور جب آپ کی پرائس نیچے جا رہی ہوگی تو آپ کو باہر مل جائے گا. تو فائلیں خود ہی اپنی بنا رہے ہیں, خود ہی بیچ رہے ہیں, ساری کی ساری چیزیں خود اس طرح سے کر رہے ہیں. وہ ایک انہوں نے اس کے ذریعے سے پیسے کی مینیپولیشن کی, بہت بڑے لیول کے اوپر مارکیٹ کر کے پیسے کی مینیپولیشن کی. تو ٹرینڈنگ جو ہے نا, ٹرینڈنگ پہ مت جاؤ, سالڈ اس پہ جاؤ. ٹیکنالوجی کو ضرور فالو کرو, مگر یہ چیز زیادہ بک رہی ہے, آج ہم خرید لیں گے کل بک جائے گی, تو وہ چیز جو ہے نا, وہ ایک اچھا کنسسٹنٹ بزنس مین ان چیزوں میں نہیں پڑتا. جب وہ ایک دفعہ پڑھ کے نکل جاتا ہے ہمیشہ. دیکھو جو فراڈ کرتے ہیں نا, وہ ہمیشہ پہلے تمہاری تمہیں پروفٹ دکھائیں گے, وہ تمہیں دیں گے بھی پروفٹ, چیزیں نظر آئیں گی, پھر تم اور جب انویسٹمنٹ کرو گے تو پھر وہ نیچے سے ہاتھ کھینچ لیں گے. ایک ایگزامپل بتا رہا ہوں اس چیز کی, کیونکہ چیزیں ساری سمجھانی ہوتی. ایک پچھلے دنوں ایک پاکستان میں ایک بہت بڑا فراڈ آیا تھا جس کا نام تھا کالا بچھو. کالا بچھو جی 1 کروڑ روپے کا کالا بچھو بک رہا ہے میرے پاس. خود میں گھر میں وہاں پہ ڈیفینس میں ہم بیٹھے ہوئے تھے, تو ایک صاحب آئے, انہوں نے آ کے بتایا, انہوں نے کہا میرے پاس میں نے کالا بچھو چاہیے کہیں سے. میں کہا ہے کالا بچھو چاہیے, ہمیں کالا بچھو کیا کرے گا, تو خود بہت بڑا بچھو ہے, مستی دوستی ہے جو ہوتے ہوتے. اب وہ بوتلیں شوتلیں کھلی ہوئی ہیں, پینا پلانا چل رہا ہے, سب بیٹھے ہوئے گپ شپ ہو رہی ہے. اب اس میں بات نکلتے نکلتے یہاں تک پہنچی, تو ایک صاحب نے کسی کو فون کیا سندھ, اس نے کہا مل جائے گا. کتنے کا جی, 1 کروڑ روپے کا. اب ہم سب حیران, 1 کروڑ روپے کا کالا بچھو. کہتے ہیں ہاں بہت, یعنی 8 انچ 7 انچ 6-8 انچ کا ہے اور اتنے کا ہے. اس تصویریں بھیجی. پھر ہمیں کہانی, ہمیں آنکھیں کھل گئی, ہم نے کہا یہ تو اتنے کا. پتہ چلا جی وہ امریکہ کی کوئی کمپنی ہے, وہ یہ بچھو خرید رہی ہے, اور وہ فارماسیوٹیکل کمپنی ہے, اور اس کے زہر سے کینسر کا علاج ہوتا ہے. دیکھو کتنا جینون ریزن دے رہے ہیں, ریزن دیکھیں آپ کتنا جینون دے رہے ہیں. ایسا لگ رہا ہے کہ اس سے زیادہ بہتر ریزن اس چیز کا کوئی اور ہو نہیں سکتا تھا. انہوں نے کہا ٹھیک ہے جی, اچھا جی وہ کمپنی کون سی ہے, فلانی کمپنی ہے, اس کا باس آیا ہوا تھا, یہ تھا وہ تھا, چل رہا. اچھا اب کیا ہوا کہ اس کے بعد کیا کہ کہانی کھل کے سامنے آ گئی. پھر وہ بندہ ایک لے کر آیا, وہ گورا تھا, اس نے کہا میں خریدنے کو تیار ہوں, میری کل کی فلائٹ ہے, میں بھی واپس آ جاؤں گا, میں لے لوں گا. اب یہ سارے کے سارے ہمارے گھر میں لان میں بیٹھ کے بات چیت ہو رہی ہے. 2-3 اس میں سیریس ہو گئے, وہ انہوں نے کہا منگا لو. بچھو بھی آیا, میں نے خود بھی دیکھا, وہ اتنا بڑا نہیں تھا, چھوٹا تھا, مگر وہ کالا بچھو تھا. اور اس کے بعد اس کا ویٹ کیا گیا, وہ پتہ نہیں کچھ گرامس میں ویٹ تھا, سارا کچھ تھا. اور پھر وہ سودا ہو گیا. اب بھائی اس نے کہا پیمنٹ دو, بچھو لے لو, اور پھر وہ ہو گیا. تو بات چیت ختم ہو گئی, اس کے بعد وہ چلے گئے. پھر ہاں بھائی اب پیمنٹ ہو جائے گی, تب پیمنٹ ہو جائے گی. بعد میں وہ سب فراڈ تھا. اب وہ فراڈ کیا تھا, وہ کیسے فراڈ تھا, یہ سمجھے. اس کو لوگوں کو تیار کیا گیا تھا, بیچ کے انویسٹر سے مال اٹھایا جاتا تھا. بیچ کے انویسٹر پہلے 1-2 بچھو خرید کے آگے بیچ چکا تھا گورے کو. اس کے دیکھا دیکھی بہت سارے لوگ اس کے پیچھے لگ گئے تھے, اور وہ بیچ کے انویسٹر جو تھا وہ مختلف لوگوں سے بچھو خرید رہا تھا. اب وہ بچھو جو تھے وہ واپس ریپیٹ سیل میں آ رہے تھے. ایگزامپل کے ایک یہ سب چیزیں نا سمجھنی پڑتی ہیں لائف کے اندر. ایک گاؤں میں ایک صاحب آئے, انہوں نے کہا جی ہمیں بندروں کی ضرورت ہے, گاؤں میں بہت بندر تھے, میں 500 روپے کا ایک بندر خریدوں گا. کیا ہوا, لوگوں نے بندر پکڑ لا کے دینا شروع کر دیا. وہ 500 روپے دیتے چلے گئے. لوگ بڑے خوش کے لوگ, تو ہمیں تو صرف بندر پکڑ کے دینے 500 روپے. کوئی بندر کو پکڑنے کے لیے جو ہے نا وہ ڈوری میں کچھ باندھ رہا ہے, وہ کچھ کر رہا ہے. ظاہری بات ہے, بندر ایک لمیٹڈ کوانٹٹی میں تھے گاؤں میں, باقی بندر بھاگ گئے. بندر بھی سیاڑا جانور ہوتا ہے, وہ بھاگ گیا. اس میں تو یہاں تو پکڑ دھکڑ مچی ہوئی, تو وہ بھاگ گیا. اب کیا ہوا کہ بندر ختم ہونے لگے, سیل کم ہوئی. انہوں نے کہا جی بندر تو بہت چاہیے, اب میں 3000 کا لوں گا تم لوگوں سے بندر. انہوں نے کہا اچھا. انہوں نے اور بھاگ دوڑ کے کچھ لے کر کے آ گئے, 3000 میں لے لیا. اس نے کہا جی اب بندر کم ہو گیا, مجھے چاہیے بہت زیادہ, میں 10,000 روپے میں دینے کو تیار ہوں. انہوں نے کہا اچھا 10,000 روپے میں دینے کو تیار ہے. اب کچھ نے پکڑا اسے, وہ جو صاحب تھے ان کا وہی جیسے ہی گھورا چلا گیا تھا فلائٹ ہے, وہ بھی چلے گئے. چلنے میں جا رہا ہوں, گاؤں سے شہر جا رہا ہوں, اور مجھے کچھ کام ہے, میں 1 مہینے بعد آؤں گا, جتنے بھی بندے تم لوگ پکڑ سکو پکڑ لو, اور پیمنٹ جو ہے وہ میں آگے کر دوں گا. اچھا جی چلے گئے. اب ان کا ایک اسسٹنٹ تھا وہاں پہ, اس نے گاؤں والے سے کہا کہ یہ تو وہ آدمی ہے, مجھ سے سودا کرو, میں 5-5 ہزار میں بندر دے رہا ہوں, تم مجھ سے لے لو, اور لے کر کے نا اپنے پاس جیسے ہی گھوڑا آئے تو تم اس کو بیچ دینا, وہ میں کر لوں گا سارا کچھ حساب کتاب. میں اچھا ٹھیک ہے. یہ چلے گئے. انہوں نے 5-5 ہزار روپے میں وہ سارے بندر جو 500 روپے کے خریدے تھے, جو بعد میں 3000 کے خریدے, اب 10,000 کی آفر لگا دیا, تو وہ سارے کے سارے بیچ دیے.
अब 500 रुपये और 3000 रुपये में 500 रुपये बहुत ज़्यादा खरीदे थे, फिर कुछ 3000 में भी खरीदे थे। एवरेज लगा करके वो साला 1500 रुपये का बंदर पड़ा हुआ था, 5-5 हज़ार रुपये के हिसाब से पूरे गाँव को बेच करके वो दोनों पार्टियाँ निकल ली। पर बंदर 3500 रुपये का प्रॉफिट हो गया और अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला, ना उसके बाद वो साहब वापस आए गाँव में और ना ही उनका वो चीला वापस आया। तो देखो ये सारे के सारे ना ये बड़े तरीके से लोग करते हैं, इससे भी बचना है आप लोगों ने। अब ट्रेंडिंग के अंदर ना ये सब चीज़ें बहुत होती हैं, फाइलों का काम हो गया, सब चीज़ से नहीं पढ़ना। अब तुम्हारे पास क्या काम है? बस काम ये है कि कोई एक प्रोडक्ट सेलेक्ट करो, ठीक, उसकी कॉस्टिंग करो, उसको देखो, फिर उसके बाद अपने रिसोर्सेज देखो, फिर उसके बाद आओ तो हम तुम्हें बताएंगे कि इन्वेस्टमेंट्स की कौन कौन से मेथड्स हैं। सबसे पहली इन्वेस्टमेंट 3F इन्वेस्टमेंट कहलाती है। दुनिया में सबसे पहली इन्वेस्टमेंट, हमेशा याद रखना, 3F इन्वेस्टमेंट कहलाती है। व्हाट इज़ अ 3F इन्वेस्टमेंट? 3F इन्वेस्टमेंट ये होती है कि आपके पास फैमिली, फिर फ्रेंड्स, सबसे पहले फैमिली है, बाप भाई, अम्मी, बहनें, करीबी चचा, ये फैमिली होती है ना, ये क्योंकि आपको जान रहे होते हैं तो सबसे पहले वो आपको पर ट्रस्ट करते हैं, वो कहते हैं कहाँ जाएगा बच्चा है, घर का लॉस भी हो, तो सबसे पहले फैमिली होती है, फिर करीबी दोस्त होते हैं, फ्रेंड्स होते हैं जो आपको पैसे देते हैं, और तीसरे होते हैं फूल्स। फैमिली, फ्रेंड एंड फूल्स। फूल्स वो होते हैं जो कि आपके पास सोचते हैं कि यार ये काम है, इसमें इतना प्रॉफिट है, पैसा लगा दो, लेकिन उन फूल्स को हम फूल्स कहते हैं, लेकिन वो कहलाती है टेक्निकल टर्म में एंजल फंडिंग। एंजल्स, वो एंजल्स होते हैं जो आपको एंजल फंडिंग, और जो आपके वेंचर कैपिटल वर्ल्ड में एंजल फंडिंग टर्म है बाकायदा, उसे कहते हैं एंजल फंडिंग। आ रही है एंजल फंडिंग। एंजल फंडिंग एक कॉन्सेप्ट है, आपकी कैपेबिलिटी है, आप ऊपर आना चाहते हैं, आप पैसे लगा रहे हैं, तो आपने किसी ऐसे बंदे पे पैसे लगा दिए जिसके सिर्फ आइडिया अच्छा था, उसकी थोड़ी बहुत कैपेबिलिटी थी, अब हो सकता है बिजनेस कामयाब हो जा सकते हैं। तो अब आपके पास आज की क्लास को अब हम एंड करेंगे, 1.5 घंटे की क्लास हो गई तकरीबन। समझो इस चीज़ को तुम लोग कि तुमने अपने लिए प्रोडक्ट सेलेक्ट करनी है। मैंने तुमको लाइव एग्जांपल्स दिए हैं, बगैर किसी उसके दिए, कोई हाइपोथेसिस नहीं बयान किया, मैंने तुमको जेफ बेजोस की शक्ल नहीं दिखा दी, मैंने तुमको मार्क जुकरबर्ग नहीं बनने को बोल दिया। मैंने सिर्फ तुम्हें बताया है कि तुमने पहली प्रोडक्ट जो भी लेनी है उस तरह की लेनी है कि साल के कम से कम 1 मिलियन की सेल हो, ठीक है। अगर 1 मिलियन की सेल होगी उस प्रोडक्ट की साल की, तो आप 90,000 80,000 रुपये पे जाएंगे, और उसके अंदर आपके पास 50-60% का प्रॉफिट मार्जिन होना चाहिए, और इस तरह की पहली एक प्रोडक्ट से शुरू करके 10 12 15 प्रोडक्ट्स बनानी है। अगर मैं सिर्फ एक बात बताऊँ ना, हैंड बैग्स किसी ने लिए थे, मैंने हैंड बैग उस दिन दिखाया था, 150 पाउंड का हैंड बैग भाई, 150 पाउंड का हैंड बैग, सिर्फ अच्छे तरीके से बना हुआ था ना, कुछ भी नहीं करो, इसी तरह की चीज़ें सेलेक्ट कर लो। जो नॉन टेक्निकल लोग हैं इस तरह की चीज़ें सेलेक्ट कर लें। अपने पास सिलाई मशीन करनी है ना अरेंज, थोड़ा सा पैशन चाहिए, थोड़ा सा टाइम लगे, अपनी प्रोडक्शन पर आ जाओ। चाइना से कट ऑफ करोगे तो वो सारा प्रॉफिट मार्जिन, वो सारी कॉस्ट जो चाइना से चलने से लेके यहाँ तक पहुँचती है। अच्छा अब याद रखो, अब चाइनीज सस्ता नहीं है। जब पहले हम चाइना जाते थे ना, तो हम जो RMBs में इनको सैलरी पे करते थे, वो सैलरी पाकिस्तान से कम होती थी। अब थाईलैंड वगैरह जो, जिसको आप इंटरनेशनल ब्रॉथल हाउस भी कहते हैं, वो इतने सस्ते होते थे कि आप तसव्वुर नहीं कर सकते। यानी हम थाईलैंड से टी-शर्टें वगैरह खरीदते थे, खरीद के पाकिस्तान लाके तारिक रोड पे बेचा करते थे, और ये हमारी तफरीह थी कि हर महीने हम जो है ना, हमने फ़्लाइट पकड़ी। जब हम कॉलेज में पढ़ रहे थे, दाऊद इंजीनियरिंग में हम पढ़ रहे थे, उस वक्त हमारा मज़े थे हमारे, हम ट्यूशनें पढ़ाते थे, और हमारी जो ट्यूशन थी वो 22-25 हज़ार रुपये पर मंथ उस ज़माने में, यानी मैं 80s की बात कर रहा हूँ, 80s के अंदर बहुत बड़ी रकम थी, 22-25 हज़ार रुपये, 22-25 हज़ार रुपये मिलते थे। 3,000 का टिकट था रिटर्न बॉम्बे का, और 5,000 का टिकट था थाईलैंड का, तो 22,000 रुपये आप महीना कमा रहे हैं। 5,000 रुपये का माल लेकर आते थे, साला 15,000 का बिक जाता था। तो महीने में 1 या 2 चक्कर 3 या 4 दिन के इसी तरह के लगते थे। तो अब उठाई बस, स्टूडेंट से कहा भाई वीकेंड पे जो है 2-3 दिन की छुट्टी है, निकले, पकड़ी फ्लाइट, पहुंच गए थाईलैंड, घूमे फिरे, एंजॉय किया। और थाईलैंड में आलम ये था कि सुबह आप उतरते थे एयरपोर्ट पे, तो जा करके अपने अपने सूट का नाप दिया, तो शाम को आपको जो है सूट तैयार मिलता था। आज वो कंट्रीज़ कहाँ पहुँच गई तरक्की कर करके, और हम कहाँ आके खड़े हो गए। हम दलदल में धंसते चले जा रहे हैं। हमारे रुपए की कीमत बहुत ज़्यादा थी, और अब वो रुपए की कीमत बिल्कुल गिरती चली जा रही है। मगर हिम्मत नहीं हारनी चाहिए, अपना मुल्क है और वहाँ रह रहो। अब हम तो यूके में रह रहे हैं, तो हमें इतना नहीं, लेकिन तुम तो वहाँ रह रहे हो ना, तो
تو تم کو تو ابھی اسی پانیوں میں زندہ رہنا، اسی پانیوں میں تیرنا ہے. تو اب تم اپنے لیے وہ راستے تلاش کرو جس سے کہ تم اوپر نکل سکو. تو اب یہ جو چیز ہے نا، یہ میری کوشش یہ ہے کہ تم لوگ لسٹنگ کر چکے ہو، لسٹنگ میں تم لوگ دیکھ چکے ہو کہ سیل ہو رہی ہے. اسامہ تم لوگوں کو اب ہیلپ کر دے گا کیونکہ میں نے ورچوئل آئی پی کریٹ کر دی ہے. وہ تمہیں ہیلپ کر دے گا، وہ ہیلپ کرے گا. وہ تمہارا کیا ہوگا کہ باقی سب کی بھی لسٹنگ ہو جائے گی، تمہارا ایکسپیریمنٹس کمپلیٹ ہو جائیں گے، تمہارا ایکسپیرینس پورا ہو جائے گا. اس کے بعد پھر اب تمہارا اگلا ون بیس شروع ہو رہا ہے. اگلی جو ہماری کلاس ہے وہ ٹیوزڈے کو ہے. ٹیوزڈے کو تم لوگوں نے ون بے پہ پروڈکٹ لگانا شروع کرنی ہے. ٹھیک ہے، ون بے ریڈی ہو چکی ہے. گورنمنٹ کی طرف سے مجھے آفر بھی آئی ہے، کچھ بہت اچھی آفرس آئی ہیں. اور اب جو ہمارا بینکنگ والا چینل تھا اس کو اسٹیٹ بینک نے بھی وہ کیا ہے، انڈورس کیا. اب انہوں نے کیا کیا، انہوں نے اپنے نام سے اناؤنس کر دیا. اسٹیٹ بینک میں جب ہماری بات چیت ہوئی تھی 1-1.5 سال ہو گئے اس پوری چیز کو، تو ان کو ہم نے سب کچھ پورے پروسیسز بتائے تھے. تو اب انہوں نے اسٹیٹ بینک کے گورنر نے اس کو کیا کیا ہے، جو ان کی ڈپٹی گورنر آئی انہوں نے بھی اناؤنس کر دیا کہ اب ہم اس طرح سے لے کر کے آئیں گے کہ اب بینک اکاؤنٹ کی ضرورت نہیں پڑے گی آپ کو، آپ کے فون نمبر پہ آپ کو پیمنٹ بینکوں میں ٹرانسفر ہوگی. اب وہ ان کو کانسیپٹ سمجھ میں آنا شروع ہو گیا. جیسے ہم نے پیمنٹ میتھڈ بتا دیا تھا کہ بھائی اس میں ون پے لگا ہوا ہے. ون پے سمجھو اب وہ جو پیمنٹ میتھڈ لگا ہوا ہے اس میں آپ اپنے جائیں گے، کسی بھی شخص کو پوچھیں گے اچھا ون پے اکاؤنٹ نمبر بتاؤ، یا اپنا آئی پی ایڈریس بتاؤ، یا اپنا ای میل ایڈریس دو، یا فون نمبر دو، تمہارے پیسے ٹرانسفر ہو جائیں گے. یا اس کے پاس ایک کیو آر کوڈ ہوگا، اس کو اسکین کرے گا. تو گورنمنٹ اب اسی لیول پر آ رہی ہے. میں تم لوگوں کو اس سے لنک شیئر کر دوں گا. تو اچھی بات ہے. تو ہم اب نیکسٹ ویک میں لگانا شروع کر رہے ہیں. اور تم لوگ یہ سمجھو کہ یہ پہلی ایک اسمال کمیونٹی ہے جو کہ ون بے کی کمیونٹی بننے جا رہی ہے. اسٹارٹ کر رہے ہیں. آپ سب لوگوں کو ہر حال میں کچن منی اپنے اسی جگہ سے نکال لیں. اور نیکسٹ جو کلاس ہوگی ٹیوزڈے کی جو کلاس ہوگی اس وہ ٹوٹل آپ کی ہاؤ ٹو ارن منی، اسٹارٹ ارننگ منی فرام ون بے ہے. اور اس کو آپ نے کس طرح سے پروموٹ کرنا ہے، اس کے لیے جو فنڈنگ ریکوائرمنٹ ہے وہ میں کس طرح سے آپ لوگوں کو اویل کرواؤں گا، وہ کس طرح سے کرواؤں گا. لیکن اب آپ لوگوں نے اپنے ذہنوں کو کھلا چھوڑ دیں، بالکل 100% کھلا چھوڑ دو. پروڈکٹ سوچنا شروع کر دو. دیکھو میں نے تمہیں ایک نہیں کئی ایک ایگزامپل دی ہے. میں نے تم کو یہ نہیں کہا کہ تم چاند پہ چلے جاؤ اور تارے توڑ کے لے آؤ، یا میں تم کو بڑی بڑی باتیں نہیں ہے. تم کو پریکٹیکل ایگزامپلس میں اتنا بتایا ہے خالی کہ جیسے کہ میں نے تمہیں ایک بات بتائی نا کہ 1500 یعنی $150 کا ایک ہینڈ بیگ ہے. اور ہینڈ بیگ کی میں نے تم لوگوں کو ویڈیوز بھی بھیجی تھی جہاں جہاں مل رہے. شروع میں وہاں سے کرو، اس کے بعد پھر اپنے لیے بنانا شروع کرو. یا جو میں نے ابھی تم لوگوں کو شرٹس وغیرہ کا بتایا وہ دیکھو. جو ٹیکنیکل لوگ ہیں وہ ٹیکنیکل سائڈ پر آ جاؤ. جو سروسز انڈسٹری کے لوگ ہیں وہ سروسز انڈسٹری میں. تو اپنی امیجنیشن کو یوز کرو کہ یار یہ چیز لوگوں کو فائدہ دے گی. اب تمہارے پاس بیچنے کے پہلے ہمیں کیا پرابلم تھی، بیچنے کے پلیٹ فارم نہیں تھا. ہم بیچیں تو کہاں بیچیں. اب ہم نے سوچا فیس بک پہ بیچ دیں، ابھی ہم ای بے پہ بیچ دیں. تم لوگ جو بھی چیزیں بناؤ گے وہ 5 ممالک میں فوری طور پہ بکنا شروع ہو جائیں گی. اگر میں نے وہ جو کنیکٹر اڈاپٹر دکھایا جس میں مجھے کہ 50 پینس کا پڑ رہا ہے، اور 50 پینس کا پڑنے کے بعد میں اس کو سیل کر رہا ہوں 8 پاؤنڈ میں، پلس 3 پاؤنڈ میں اس کے اوپر سے لے رہا ہوں. یعنی 8 پاؤنڈ کا مطلب ہوا تقریباً 1600 روپے، یعنی 1600-1700 روپے کا بیچ رہا ہوں. تو میری 100 روپے کی چیز 1600-1700 روپے میں جا رہی ہے. اور میں نے اس کا ٹارگیٹ رکھا ہے 1000 پیس. تو 1000 پیس میں صرف یو کے کی بات تو نہیں کر رہا، یہ چیز تو جرمنی میں بھی ریکوائرڈ ہے کیونکہ وہاں پہ بھی ڈی آئی وائی ہو رہی ہے. پورا یورپ پڑا ہوا ہے، پورا امریکہ پڑا ہے. امریکہ سے بڑی کوئی مارکیٹ ہی نہیں ہے. یعنی دنیا کی سب سے بڑی کنزیومر مارکیٹ ہے امریکہ. جس نے امریکہ میں کام کیا وہ پیسے ہی کمائے گا. اس کے بعد پھر کینیڈا ہے آپ کے پاس، پھر آپ کے پاس آسٹریلیا ہے، پھر ملیشیا وغیرہ ہے. بہت ساری جگہ نا، ایون چائنا ہے. تو اب آپ نے کیا کیا کہ آپ نے اپنی ان پروڈکٹس کو، تو میں جب 1000 پیس کو ڈیوائڈ کرتا ہوں 5 ملکوں میں نا، تو میرے پاس صرف 200 پیس آتے ہیں پر کنٹری پر ایئر. اور 200 میں کو اگر میں ڈیوائڈ کرتا ہوں نا مہینے کے اوپر، تو 12 پیس آتے ہیں، 12-13 پیس آتے ہیں پر منتھ بکنے کے لیے. وچ از ویری ایزی آئٹم، ویری ویری ایزی یار. اتنا آسان ہے کہ آپ تصور نہیں کر سکتے. تو اب آپ یہ سمجھیں کہ یہی چیز اس طرح سے رکھنی ہے کہ ایک جو آپ نے، اگر آپ نے ہینڈ بیگ بنایا ہے ایک خوبصورت سا ہینڈ بیگ، کاپی کرو، کوئی پرابلم نہیں ہے. انیشلی کام کرنا شروع کرو، پھر جب آپ اس میں جدت تو آپ اس وقت لیں گے جب آپ کا ہاتھ صاف ہو جائے گا. ٹھیک ہے. تو وہ چیزیں جو کرنا شروع کرو گے نا تو پھر خود بخود تمہارے پاس وہ پروڈکٹ. اب میرے پاس یہ ایک پروڈکٹ تھی جو کہ مجھے ایک دم سے 16,000 پاؤنڈ دے رہی ہے سال کے. ٹھیک ہے. کیونکہ میں
اگر میں 8 پاؤنڈ مجھے مل رہے ہیں تو مجھے 8,000 پاؤنڈ دے رہی ہے, 1,000 پیس 8,000 پاؤنڈ دے رہی ہے, کیونکہ میرے لگ رہے ہیں اس میں 500 پاؤنڈ ہے خالی, اور وہ بھی جس مرضی سے چاہے لگاؤں, جیسے بکتے جائے ویسے بناتا چلا جاؤں. لیکن آپ کے پاس اب کیا کرنا ہے, آپ نے ایسی ہی پروڈکٹ سلیکٹ کرنی ہے جن پروڈکٹس کی سیل فاسٹ ہو. اگر پاس نہ بھی ہو تو پورا سال کا آپ ایک ٹارگیٹ رکھیں گے, انویسٹمنٹ فوری طور پہ نہیں ہوگی, اور جو اگر کسی جگہ سیٹ اپ کی ریکوائرمنٹ ہوگی تو وہ میں بیٹھا ہوا ہوں آپ لوگوں کے ساتھ کرنے کے لیے, وہ میں کر کے دوں گا آپ لوگوں کو. لیکن محنت کرنا اور ایک کمیونٹی بناؤ. کمیونٹی جو بنے گی ون وے کمیونٹی, اگلے مہینے سے تم لوگوں کی کچن منی کے اندر ایک ایڈ آن ویلیو میری طرف سے آ رہی ہے, ٹھیک ہے. وہ میں نے پورا کا پورا پلان فائنل کر لیا ہے, اس کو بس اب آپ نے فالو کرنا ہے. جو ہم لوگ فالو کرتے چلے جائیں گے تو ہمارا راستہ کھل جائے گا. پھر کل کو انشاءاللہ سکھر سے, کیونکہ غزالہ نے مجھے بہت اچھا آئیڈیا دیا تھا, بہت غربت ہے انٹیریئر سندھ کے اندر, باقی سب جگہوں کو چھوڑو, وہ وہاں جا کر کے کیا کر رہی ہیں, لوگوں کو سلائی مشینیں دے رہی ہیں, عورتوں کو کام سکھا رہی ہیں. اب وہ کام سیکھ کے کیا کریں گی اگر ان کو پاس کام نہیں ہوگا؟ تو اب ان کے پاس راستہ نظر آ رہا ہے, غزالہ کو بھی نظر آ رہا ہے, مجھے بھی نظر آ رہا ہے کہ ٹھیک ہے وہاں کام کریں گے. آپ نے اگر ان کو صحیح سے کام سکھا دیا اور ان کو کام دے دیا تو وہ جو کام کریں گی وہ پھر ہمیں اس کا ریوارڈ ملنے جا رہا ہے. کیونکہ ہم ان کو اگر سلائی مشینیں دے رہے ہیں اپنے پاس سے اور ان کو ایک جگہ پہ بٹھا رہے ہیں عزت کے ساتھ, اے سی لگا کے, سولر پینل لگا کر کے, اچھی ہوا کے اندر غریب لوگوں کو دے رہے ہیں, تو وہ جب کام کریں گے تو منیمم کاسٹ میں آپ کے لیے بھی پروڈکٹ تیار ہونا شروع ہو جائے گی. ابتدا کس سے ہوئی تھی؟ لوگوں کی مدد کرنے سے, ٹھیک ہے. ہو کیا رہا ہے, خدا ہمارے لیے راستے بنا رہے ہیں. میں جب پاکستان آیا تھا اپنی پراپرٹیز بیچنے کے لیے, تو اس وقت پراپرٹی بیچنے کا بعد میں کانسیپٹ تھا. پہلے یہ تھا کہ یار میں کسی کی ہیلپ کرنے جا رہا تھا اپنے دوست کی, تو اس کا مال پھنسا ہوا ہے اور وہ بک جائے گا تو اس کا ہاتھ کھلا ہو جائے گا. اللہ نے کیا کیا, 1,000 ملین 1,000 ملین 1 ارب کے کانٹریکٹس 2015 میں میں نے پاکستان میں کیے, ٹیکنالوجیکل, جس میں پروفٹ مارجن بھی اتنے ہائی ہے کہ کسی کو نہیں. تو دیکھو اچھا سوچو گے نا دوسرے کے لیے تو خدا تمہارے لیے اچھے کے راستے کھول دے گا. تو ہم سب مل کر کے نا اپنی اپنی کوششیں کریں. تم لوگ اب اپنی امیجنیشن سوچو کہ یار یہ چیز اگر میں کرتا ہوں تو یہ, پھر لسٹنگ کی جو کی ورڈس تھے ان کے بارے میں نے لاسٹ ٹائم بتایا تھا کہ ایک ہوتا ہے آپ کے پاس پاور کی ورڈ اور ایک ہوتا ہے پروڈکٹ کی ورڈ. اس چیز کو سمجھو. آرٹ آف سیلنگ بھی آنی چاہیے نا, آرٹ آف مینوفیکچرنگ تو ون چیز ہو گئی, تو وہ ابھی آپ اویل کریں گے. ابھی آپ سب میں سے کوئی بھی جو ہے نا آرٹ آف مینوفیکچرنگ میں نہیں ہے, کیونکہ آپ میں سے کوئی بھی مینوفیکچرر نہیں ہے اس وقت. ہو سکتا ہے کسی نے کی ہو کبھی تھوڑی بہت, مگر اس کا لیول وہ نہیں رہا ہوگا. تو اب آپ آ رہے ہیں آرٹ آف سیلنگ پلس آرٹ آف مینوفیکچرنگ کے اوپر, اور بیچ میں سے آپ نے سارے مڈل مین نکال دیے. اف یو وانٹ ٹو بی رچ جسٹ بیکم اے ڈیجیٹل مڈل مین, اینڈ ڈیجیٹل مڈل مین از اس, ہم ہیں. ہم آپ کو ایک پلیٹ فارم پرووائڈ کریں, تو ڈیجیٹل جو مڈل مین ہے وہ لے آئیں. تو فزیکل مڈل مین باہر نکلے گا تو کاسٹ کم ہو جائے گی, بینیفٹ کسٹمر کو جائے گا, آپ کو جائے گا. میں نے ایک پروڈکٹ لی, اس میں 8,000 پاؤنڈ بچے ہیں. میری 3D پرنٹرس 135 پاؤنڈ کا ہے, 135 پاؤنڈ کا ہے, 35 پاؤنڈ کا پڑتا ہے. 100 پاؤنڈ کا میری اس میں پیسے سیو ہوتے ہیں. 1,000 پیس بناتا ہوں, 1,00,000 پاؤنڈ وہاں سے آتے ہیں. CNC راؤٹر پہ چلا جاتا ہوں, ہر ایک پروڈکٹ نکالتا چلا جاؤں نا, تو اینڈ آف دا ڈے اگر میرے پاس 10 پروڈکٹ ہیں اور 10 پروڈکٹ مجھے 50 پاؤنڈ 40 پاؤنڈ 30 پاؤنڈ ایوریج دے رہی ہیں, تو میں ہر سال کے 500,000 پاؤنڈ کما رہا ہوں. اور یہ منیمم ہے, یہ بڑھ سکتا ہے, اس کے اندر پروڈکٹ ایڈ ہوتی چلی جائیں گی, مگر یہ رکیں گی نہیں. اور ایک سائیکل چل گیا تو پھر تمہارا سائیکل چل جاتا ہے. جیسے میں نے پہلے بتایا تھا, ایک بزنس ایک ایسا راستہ ہے جو پہلے اوپر کی طرف جاتا ہے, بہت طاقت محنت سب کچھ لگتی ہے, پھر وہ اسموتھ روڈ پہ آتا ہے, اس کو آپ کو کنٹینیوسلی پش کرنا پڑتا ہے, پھر اس کو آپ کو چلانا پڑتا ہے, پھر وہ ڈاؤن ہل شروع ہوتا ہے, پھر آپ کو کچھ نہیں لگانا پڑتا, بڑے آرام سے ریلیکس ہو کر کے اپنے پاؤں پہ پاؤں رکھ کر کے بیٹھے ہوتے ہیں اور کاروبار چل رہا ہوتا ہے. اس تم لوگ ینگ بھی ہو, تم لوگوں کے پاس انرجیز بھی ہیں, آئیڈیاز کو بناؤ, ڈیولپ کرو, بٹ دس از گوئنگ ٹو بی دا وے یو آر گوئنگ ٹو بی سکسیزفل. ٹھیک ہے, تو آئی فنش مائی لیکچر ٹوڈے اوور ہیئر. نیکسٹ از آن ٹیوزڈے وی ول ڈسکس کمیونٹی, ون وے کمیونٹی, فارمیشن آف ون وے کمیونٹی. جی سخروی, اینی کوشچن آنسر؟ السلام علیکم سر. وعلیکم السلام بیٹا. ہاں سر. سر میرے ذہن میں یہ سوال تھا کہ جیسے آپ نے بالکل بہت اچھا آئیڈیا دیا کہ جیسے ہم اپنی پرٹیکولر پروڈکٹ ڈیولپ کریں, خود ہی مینوفیکچر بنے. جیسے آپ نے LED کی مثال بھی دی
کہ ہوں ایک ہم میں سے ہی کوئی بندہ جو بھی انٹرسٹڈ ہو ایل ای ڈی بلب بنانے میں وہ ہوں ایل ای ڈی بلب بنائے. ہوں تو سر ایک کوشچن یہ آتا ہے کہ کتنی کوانٹٹی اگر ہم کوئی بھی مینوفیکچرنگ پلانٹ لگاتے ہیں تو اس کی پر ڈے کوئی نہ کوئی ایک کوانٹٹی پروڈیوس ہو رہی ہوتی ہے. ہوں ٹھیک ہے. اس کی ایک لمٹ ہوتی ہے کہ وہ جو بھی پلانٹ ہوگا وہ پروڈیوس کرے گا. تو اس کو ہم کیسے سارے کو سیل آؤٹ کریں گے؟ اور اگر ہم ایک چیز 100 روپے کی یہاں پہ بنا رہے ہیں تو اس پہ جو کاسٹنگ کے حوالے سے اس پہ جو ہمارے ایکسپورٹ کے کسٹم کے جو بھی چارجز وغیرہ ہیں وہ ایڈ ہونے کے بعد یو کے میں کتنے تک کا پڑے گا؟ ٹھیک ہے. اور سر دوسرا جی ہاں پہلے میں تمہیں سوال کا جواب دیتا ہوں. تم سب لوگ سن لو اور سمجھ لو. آپ کوئی پلانٹ لگانے نہیں چاہ رہے انیشیلی، کوئی پلانٹ نہیں، کیونکہ آپ میں سے کسی کے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں کہ پلانٹ لگا سکے. گورنمنٹ کی اسکیم آئی ہے، میں نے ابھی لاسٹ کلاس میں اپنی جو پی سی بی کلاس میں اس میں شیئر کی تھی. وہ ہمیں انہوں نے کہا ہے کہ آپ لوگ سلیکٹ کر لیں جن کو 1 ملین کی لون مل سکتا ہے بغیر گارنٹی کے. ٹھیک ہے. اچھا، وہ بھی انیشیل فیز کے اندر ہے. وہ میں کوشش کر سکتا ہوں تم لوگ دلوا دوں. تمہارا جو سوال ہے نا، آپ پلانٹ نہیں لگانے جا رہے. کچھ لوگ ٹیکنیکل ہوں گے، کچھ لوگ نان ٹیکنیکل ہوں گے. ٹھیک. جو ٹیکنیکل ہوں گے نا، یہ ان کے لیے یہ کوانٹٹی انہوں نے بہت بڑی نہیں خریدنی. انہوں نے 100 پیس کا آئٹم لے لیا، گھر میں بیٹھ کے کام کرنا ہے. ٹھیک ہے. کاسٹنگ کو یہاں سے شروع کرنا ہے. آپ بڑا پلانٹ یا بڑے اس پہ جائیں گے بعد میں. جیسے میں نے تمہیں کیا بات سمجھائی، میں نے تمہیں بتائی کہ لو کاسٹ ہائی پروفٹ مارجن پروڈکٹس وہ ہوتی ہیں جو چھپی ہوئی ہوتی ہیں. ٹھیک ہے نا. یہ جو ٹرینڈنگ والے لوگ، میں نے کہا میں 1000 پیس کا ٹارگیٹ رکھا ہے بکنگ میں، 200 پیس پر. اب آپ کے جو بلب ہے نا، بلب تو کامنلی سیلنگ آئٹم ہے نا، وہ 60 روپے کا پڑ رہا ہے تو 200 روپے کا بک بھی رہا ہے، 150 روپے کا بک رہا ہے. وہ تو آپ کی لوکل مارکیٹ میں ہے، لیکن ہر دوسرا شخص اس کو کر رہا ہے. میں نے کیا بات بتائی تم کو؟ میں نے بات تمہیں یہ بتائی تھی کہ وہ چیز جو بہت زیادہ لوگ کر رہے ہوں گے اس میں پروفٹ مارجن نہیں ہوگا، کیونکہ وہ ٹرینڈنگ ہو گئی. اب کمپٹیشن کی وجہ سے اس میں پروفٹ ختم ہو گیا. میں نے تمہیں بلب نہیں کہہ رہے، صرف کاسٹ بتائی تھی. میں نے تمہیں بتایا تھا فلڈ لائٹس، کیونکہ فلڈ لائٹ کی زندہ اگزامپل ہمارے پاس یہاں موجود ہے. میں نے فلڈ لائٹس بیچی ہیں جو کہ تم لوگوں کے سامنے 11 پاؤنڈ اور 12 پاؤنڈ کی بکی ہیں. اب میرے پاس ایک آئٹم اور بک رہا ہے، وہ بھی میں تمہیں دکھاؤں گا، تم حیران رہ جاؤ گا. وہ بھی 300-400 روپے کا پڑ رہا ہے، اور وہ آپ بنائیں تو وہ 12 پاؤنڈ کا ایک بکا ہے. وہ سولینائڈ ریلے ہے 100 ایمپس کی، اور وہ بھی بن سکتی ہیں پاکستان میں بہت آسانی ہو سکتی ہے. تو یہ وہ آئٹمس ہیں جو کہ کم کوانٹٹی بنے گی، بہت زیادہ پروفٹ مارجن پر آئیں گے. کمپٹیشن کم ہوگا تو آپ کو زیادہ پروفٹ آئے گا. اگر آپ اس چیز میں پڑ جائیں گے نا کہ یہ چیز، اب جیسے میں نے جو ونبے کمیونٹی کے لیے جو چیز ڈیزائن کی ہوئی ہے میں تم لوگوں کو بتا دیتا ہوں. ونبے کمیونٹی کے لیے جو چیز ڈیزائن ہوئی ہے وہ ہوا ہے راشن منی کے، راشن کے جو یعنی جو کچن منی ہے اس کے لیے جو چیز ڈیزائن ہوئی ہے وہ یہ ڈیزائن ہوئی ہے. آپ لوگوں نے اپنے ممبرس بنانے، جن سے آپ نے صرف یہ کہنا ہے کہ آپ نے اپنے گھر کا جو راشن ہوتا ہے، جو آٹا دال چاول ہے، وہ آپ کے تھرو خریدنا ہے. اب غلام فاطمہ کہتی ہے اپنی بہن سے، کہتی ہے فرض کیا کہ اس کی بہن میرڈ اپنے الگ گھر میں، ایگزامپل دے رہا ہوں مجھے پتہ نہیں ہے، وہ یا شعیب ہے، وہ جو ہے اپنے چچا سے کہتا ہے چچا آپ نے جو ہے نا گھر کا جتنا بھی آپ کا وہ آنا ہے نا وہ آپ نے میرے تھرو خریدنا ہے، مارکیٹ سے آپ کو سستا ملے گا. یہ بات ہے، مارکیٹ سے آپ کو پرسنٹیج میں کم ملے گا لیکن مجھے فائدہ ہو جائے گا. میں اس میں کوئی پروفٹ نہیں لے رہا، وہ ساری انویسٹمنٹ میں کر کے دے رہا ہوں. آپ نے صرف اور صرف اپنے ممبر بنانے. ٹھیک ہے. اس سے آپ کو 8-10 ہزار روپے ہر حال میں بچنا شروع ہو جائیں گے. یہ لسٹنگ کے تھرو ہوگا، یہ ونبے کے تھرو ہوگا، اور ان کی ڈلیوری ان کے گھر پہ ہونے چاہیے، سامان کی ہونا شروع ہو جائے گی. اب آپ نے اپنے چچا کو بھی بینیفٹ دے دیا، کیوں؟ آپ کے بیچ میں سے جو مڈل مین تھا نا وہ ختم کر دیا، آرسی ختم کر دیا، بیچ میں جو ہول سیلر ختم کر دیا، ریٹیلر ختم کر دیا. وہ سارا پروفٹ کس کے پاس چلا گیا؟ شعیب کی جیب پہ چلا گیا. ٹھیک. چچا کو بھی کچھ پرسنٹیج فائدہ ہو گیا. اب چچا نے کہا یار میں بھی یہ کرنا چاہتا ہوں. چچا نے کہا ٹھیک ہے. شعیب نے کہا چچا میں آپ سے خرید لیتا ہوں. چچا بھی بن گئے. تو دونوں ایک دوسرے کو بیچ بھی رہے، خرید بھی رہے، اور اس میں سب کا پروفٹ ہو رہا ہے. اچھا، اس سے یہ کمیونٹی ڈیولپ ہونے شروع ہو جائے گی. اس سے پھر کیا ہوگا کہ آپ کی باقی چیزیں بھی اس طرح اسی دوران میں جب تم لوگ ایک دفعہ اٹیچ ہو جاؤ گے نا، تمہیں یہ پتا ہوگا کہ یار کچھ نہیں ہے نا تو ایٹ لیسٹ بجلی کے بل کے پیسے ہی آ رہے ہیں یہاں سے، اور کچھ نہیں کرنا نا. صرف آپ نے کیا کرنا ہے، اپنی زبان چلانی ہے، اپنے دوستوں سے بات چیت کرنی ہے، ان سے کہنا ہے بھائی تمہارا اگر دوست ہوگا اور تمہاری کوئی دکان ہوگی تو وہ تمہیں سپورٹ کرنے کے لیے تمہاری دکان سے سودا لے گا، اور تم دوست کو سپورٹ کرنے کے لیے تھوڑا سا ڈسکاؤنٹ دو گے.
अगर किसी को 100 रुपये का बेच रहे हो, उसे कहोगे तुम मुझे 80 रुपये दे दे, 90 रुपये दे दे, भाई तुम मुझे 95 रुपये दे दे, 2 रुपये तुझे भी फ़ायदा हो जाए। आपको बीच में से सबको हटाने के बाद वो फ़ायदे मिल रहे हैं, वो मैं करके दे रहा हूँ, इससे आपका किचन मनी चलेगा। इस दौरान में आपने प्रोडक्ट सेलेक्ट करना है। क्वांटिटी कितनी होगी, जैसे मैंने रखा साल की क्वांटिटी रखी है उस पर्टिकुलर एडॉप्टर की, जो कि मोटर के ऊपर लगता है, मैंने रखी है 1000 पीस, तो वो मेरे 8000 पाउंड है, ठीक है, क्योंकि 8 पाउंड का बिक रहा है, 8000 पाउंड है और सबसे सस्ता में मेरी चीज़ बिक रही है, तो 8000 पाउंड मेरे एक प्रोडक्ट के हो गए। इस तरह के 10 प्रोडक्ट में तो 80,000 पाउंड हो गए मेरे। तो फिर मुझे क्या चाहिए, तुम पाकिस्तान में रह रहे हो, अभी तुम्हारा टारगेट यूके एक्सपोर्ट नहीं है। क्यों, इसलिए कि यूके एक्सपोर्ट के लिए जब तक प्रोडक्ट मैच्योर नहीं हो जाएगी तो क्वालिटी वो अचीव नहीं कर लेंगे, उस वक्त तक हम लेके नहीं आएंगे। अगर मार्केट से ख़रीद के सिर्फ सामान लेकर के आना हो तो मुझे तुम्हारी क्या ज़रूरत है, मुझे क्यों ज़रूरत पड़ी कि मैं धारीजो तुमसे, शाहरुख तुमसे, अफशा जमाल से या काशिफ जावेद से कहूँ कि तुम मुझे जो ना सामान जो है ना ख़रीद के दो और मुझसे प्रॉफिट लो, क्यों, कोई तुक नहीं बनती। मेरे पास लोग हैं, मेरे पास इतना बड़ा सेटअप मौजूद है, मैं उनको कहूँ वो जाएँ मार्केट से जाकर चीज़ें खरीदें, मुझे यूके भेज दें, और वही वो चीज़ें जो चाइना से आ रही हैं तो मैं चाइना से खुद क्यों ना मंगा लूँ डायरेक्टली। मेरी बात समझ लो ना, तो उसमें तो कोई फ़ायदा नहीं होगा। हाँ, फ़ायदा उस सूरत में होगा कि अगर चाइना से मुझे, जैसे पीजे मैंने बनवाए जो अभी तुम्हें दिखाए आर्डिनो बोर्ड्स, वो पाकिस्तान में डेवलप हो रहे हैं, उसकी पीसीबी बन चुकी है, सारा कुछ हो चुका है, प्रोडक्शन लाइन में जा रहे हैं। तो वो क्या है, वो 250, वो हमें 350-400 का पड़ रहा है, चाइना से मुझे वो 600 रुपये का पड़ रहा है, 3.5 डिफरेंस आ रहे हैं ना पैसों में। तो वो फिर 10,000 पीस है साल के, 1000 पीस महीने का, 1000 पीस पे अगर मुझे 2000 पाउंड में बचते हैं तो मैं 12,000 पाउंड बचा रहा हूँ साल के, तो पैसे तो मुझे वहाँ बच रहे हैं। तो इसी तरह से तुम लोगों को सबसे पहले किचन मनी मैच्योर करानी है, कि किचन मनी तुम्हारे घरों में जाता रहे, जो कि तुमको जो हमने प्रोडक्ट दे रहे हैं उनको सेल करो जो हम दे रहे हैं। जैसे मुझे तारिक ने आज जो टी शर्ट्स दिखाई थी, तो मैंने तारिक से कहा, तारिक इससे हम उठा लेंगे माल, हम रेट करेंगे तय, अभी हम देखेंगे वहाँ कौन है हमारा फैसलाबाद में जो माल चेक कर सकता है, लेफ्ट ओवर का आइटम है, मैं अभी आइटम तरीके का बता चुका हूँ, ऑफर देंगे, 2000 पीस आ गए, 20 आदमी हो, हर आदमी की मद में कितने पीस आएंगे, 2000 को जब 20 से डिवाइड कर दो 100 आइटम आ जाएंगे। अगर हर पीस के ऊपर आपको 100 रुपये 150 रुपये बच रहा हो, तो आपके पास 200 आइटम के हिसाब से कुछ नहीं तो 20,000 रुपये तो आ गए ना यार। तो चाहे वो 2 महीने में 3 महीने में, ये एक प्रोडक्ट है खाली, तो खाली एक प्रोडक्ट है, ये तो खाली ये थोड़ी होगी, जीन्स भी होगी, जूते भी होंगे। तीसरे कम्युनिटी बनाई है, तुम लोगों का एक ग्रुप बनाया है, अगर शुएब ने कोई चीज़ अरेंज की है तो फिर वो सबको मिलेगी बेचने के लिए, वो नसीमा भी लगा के बेच रही होगी, वो जी फातिमा भी बेच रही होगी, अमानुल्लाह भी बेच रहा होगा, काशिफ जावेद भी बेच रहा होगा। अब अमानुल्लाह की के इलेक्ट्रिक में काम करता है, उसकी जान पहचान है होलसेल में किसकी, इलेक्ट्रिक गुड्स की। अब वो उसके पास टारगेट ये है कि वो जाए और जा करके वो सारी प्रोडक्ट्स जो है ना उसके होलसेल रेट पे मैक्सिमम जो जितने कम करवा सकता है करवा के ले आए, जिसमें कि जो दुकानदार सेलर है उसको भी नुकसान ना हो, और वो आप लाने के बाद वो आप सबके नाम से लग जाए। वही चीज़ नसीमा भी लिस्टिंग के लिए बैठी हुई है, हम मना तो नहीं कर रहे, जी फातिमा बैठी हुई। अब जी फातिमा का अपना अलग पेज है, उसने पेज पे भी लगाया हुआ है, सेल वहाँ से आ गई, तो सेल किसकी हुई, ग्रुप की हुई ना। तो फिर ये एक प्रोडक्ट थी जो कि आपकी ऐसी थी कि हर घर की नीड है, आपके पड़ोसी को भी जो ना आटा दाल चावल चाहिए, उसको वो तो हर घर की नीड है, वो आपकी एक अलग प्रोडक्ट हो गई, वो ग्रोसरीज की मद में ले लिया आपने। दूसरी प्रोडक्ट वो हो गई जो आपने कलेक्टिव ले ली। फिर तीसरी प्रोडक्ट वो हुई जो आपकी पावर है, जो पावर बनानी है। गाड़ी के अंदर सिर्फ पहिए नहीं होते जो किसी जगह डेस्टिनेशन जाते हैं, उसकी बॉडी भी होती है, उसका इंजन भी होता है, उसके सीटें भी होती हैं, उसकी हर चीज़ होती है, और साला ड्राइवर भी चाहिए होता है। अगर तुम उतर के बाहर बैठ जाओगे ना तो गाड़ी पूरी होगी, मंजिल कोई नहीं होगी, ऐसा ही है ना। तो मंजिल है, गाड़ी अब बनना शुरू हुई है, तो आपके अगला जो क्लास है उसमें विनबे में आपने शुरू कर देना है काम को, और फरवरी से आपकी इनकम आना शुरू हो जानी चाहिए। अब फिर आपने सब ने अपनी अपनी जो पावर प्ले अपनी अपनी जो सेगमेंट्स हैं उनके अंदर प्रोडक्ट उठानी है। जब वो प्रोडक्ट उठा लेंगे फिर उसके ऊपर करेंगे कि ये किस तरह से बनेगी, फिर पहले पीसेस बनेंगे कुछ, उनके लिए इन्वेस्टमेंट दूंगा, फिर चीज़ें चलेंगी आगे, फिर आगे जाके काम शुरू होगा। मैं खुद भी अभी बहुत ज़्यादा फंसा हूँ क्योंकि मेरे तो 20-25 करोड़ रुपये से फैल्कन माल में लगे हुए हैं और दूसरी जगह पे लगे हुए हैं। हालात इस किस्म के हैं कि यहाँ पे भी चीज़ें अप एंड डाउन चल रही होती हैं, तो हमें देखनी पड़ती है ना चीज़ें।
تو پھر ابو ازالہ کے ساتھ مل کر کے لاڑکانہ میں بھی کچھ اچھا ایک نیکی کا کام کرنے جا رہے ہیں. تو ساری چیزیں چل رہی ہیں اپنی جگہ کے اوپر. تو لیکن یہ کہ ہم پھر کیا کریں گے, پروڈکٹ ڈیولپ کریں گے. ٹھیک ہے, یہ ہو گیا. اچھا, طارق بیگ واٹس ایپ بزنس کین ڈیولپ دیئر پروڈکٹ کیٹالگ ایز ویل فار آن لائن. اچھا ٹھیک ہے. اچھا اب طارق اس چیز پہ ایک, کیونکہ دیر بہت زیادہ ہو گئی ہے, طارق نے ایک بہت اچھا پوائنٹ ابھی مجھے ریز کیا ہے کہ جو لوگ بزنس واٹس ایپ بزنس یوز کر رہے ہیں وہ اپنا کیٹالگ ڈیولپ کر سکتے ہیں سیل کے لیے. تو ایک بات یہ سمجھ لو کہ یہ آن لائن سیلنگ کوئی نئی چیز نہیں ہے, یہ تو بہت پہلے سے چل رہی ہے. ٹھیک ہے, یہ آرٹ آف سیلنگ یہ ہے کہ آپ اپنے لنک کس طرح ڈیولپ کرتے ہیں. چیز تھوڑی سی تبدیل ہو گئی ہے, میڈیم چینج ہوا ہے, لیکن بزنس وہی ہے. آپ نے اگر جیسے واٹس ایپ کے اوپر وہی لوگ ہوں گے نا جو آپ سے لنکڈ اپ ہیں. ٹھیک ہے, جب آپ آتے ہیں گلوبل سیل کے اوپر نا, وہ واٹس ایپ میں یہاں پہ میرے پڑوس میں جیمس رہتا ہے, وہ تو ہوگا نہیں آپ کے واٹس ایپ میں, تو وہ سالہ کیسے خریدے گا آپ سے؟ وہ خریدے گا جب ونبے پہ لگے گی یا ای بے پہ لگے گی, کیونکہ جو یہاں کی چیز ہے. تو اب یہ سارے ایفرٹس بہت اچھے ہیں. آپ واٹس ایپ پہ بھی لگائیں گے, آپ ڈیجیٹل مارکیٹنگ کی ساری ٹیکنیکس یوز کریں گے, آپ نے اپنی پروڈکٹ کی ریچ اپنے آڈینس تک پہنچانی ہے, وہ ہر حال میں پہنچانی ہے. اسی لیے ایک کمیونٹی بن رہی ہے, اسٹارٹنگ کمیونٹی ہے ونبے کی. پیمنٹ میکینزم کے لیے بھی بہت سارے لوگ چاہیے. اسلام آباد میں لوگ ہائر ہو رہے ہیں, میں ہائرنگ بھی کر رہا ہوں, اور کچھ لوگوں کو میں نے تم میں سے سلیکٹ بھی کر لیا ہے جو ہائر ہونے جا رہے ہیں فوری طور پہ سیلری بیس کے اوپر. ان سے ان کی جابز وغیرہ چھڑوا کر کے اپنے پاس لے کر کے آ رہا ہوں, کیونکہ آگے پورا کا پورا ایک نیٹ ورک بنانا ہے. اور وہ نیٹ ورک جو بنے گا نا, ایک کمیونٹی بن رہی ہے, اس کے ساتھ ایک نیٹ ورک بن رہا ہے. جو فل ٹائم دے سکتا ہے فل ٹائم دے گا, جو پارٹ ٹائم دے سکتا ہے پارٹ ٹائم دے گا. کچھ لوگ اس کو بعد میں فل ٹائم دیں گے. بھائی اگر تمہیں مہینے کے 1 لاکھ روپے بچ رہے ہیں تو تم پھر 20,000 کی جاب کیوں کرو گے, 25,000 کی جاب کیوں کرو گے, 40,000 کی جاب کیوں کرو گے؟ سوال ہی پیدا نہیں تو کرو گے. تم بولو گے میں اپنا کاروبار کر کے اپنے وقت کے اوپر 1 لاکھ روپے مہینہ کما رہا ہوں, تو میں 2 لاکھ روپے پہ لے جاؤں, اس کو 2.5 لاکھ پہ لے جاؤں. میں اپنے صبح 7, 7:30, 8 بجے سے لے کے, کیونکہ بندے کی اگر 9 بجے آفس کھلتا ہے نا, تو اس کی صبح پھر جو ہے نا وہ 6, 7 بجے ہو جاتی ہے, کیونکہ اٹھنا, منہ دھونا, یہ کرنا, ناشتہ کرنا, کچھ سادہ سلوک لانا, پھر موٹر سائیکل بگاتے ہوئے یا گاڑی میں جا رہے ہیں تو جاتے ہوئے آفس پہنچ کے پھر وہاں بیٹھ کے کام شروع کرنا. تو وہ کبھی بھی آفس ایسا نہیں ہوتا کہ شام 5 بجے آفس چھٹی ہو گئی. ٹھیک ہے, ایون اب تو گورنمنٹ آفس میں بھی لیٹ سیٹنگ ہوتی ہے, کبھی 6 بج جاتے ہیں, 7 بج جاتے ہیں, واپس آتے آتے پھر آپ پہ اتنی ہمت نہیں ہوتی کہ آپ کا ذہن اتنا نہیں ہوتا, پھر آپ چاہتے ہو یار ریلیکس کرو, بچے آگے ساتھ کھیل رہا اور آپ ان کے ساتھ ریلیکس کرو, کیونکہ پورے دن کی تھکاوٹ, وہاں کی ٹینشن, وہ ساری چیزیں. اب آپ نے سلولی اپنی یہ انکم اگر بڑھ گئی جو آپ کی اپنی انگیجمنٹ کی انکم ہے, تو پھر آپ اس لائف کو خیر بات کہہ دو گے, اور یہ ہوگا. وی ول میک شیور کہ ہو جائے, اس لیے کہ یہی رائٹ پہ ہے. آگے آنے والے دنیا کا رائٹ وے یہی ہوگا, کیونکہ ڈیجیٹلی ہر چیز ہو رہی ہوگی. تو لیٹس میک اٹ اے کمیونٹی. اینی ادر کوشچن بائی اینی بڈی؟ فیضان کے والد کی طبیعت خراب تھی, اس نے بھی میسج کیا تھا. ہم سب دعا کرتے ہیں کہ وہ جلدی بہتر ہو جائیں اور ان کو اچھی صحت دے اللہ تعالیٰ. ٹھیک ہے, اینی ادر کوشچن بائی اینی بڈی, یا فنش کریں؟ تھینک یو. سر میں خالی یہ ریکویسٹ کرنا چاہوں گا, میں نے کلیگ سے بولا تھا کہ آفٹر کلاس میں وہ کر لوں گا لسٹنگ وغیرہ, تو اب ہو گیا لیٹ بہت. میں بس آدھا گھنٹہ کر سکوں گا, گھنٹہ بھر نہیں دے سکوں گا, کہ میں بھی آج کافی تھک گیا ہوں. نہیں ٹھیک ہے. باقی اگر کوئی ہے جو ابھی لسٹنگ کرنا چاہتا ہے تو مجھے واٹس ایپ کر دے, آدھا گھنٹہ میں کر لیتا ہوں. ٹھیک ہے, تم لوگ دیکھ لو. اب اسامہ تمہاری ہیلپ کر رہا ہے تم لوگوں کی, اور اس کے پاس ورچوئل پاسورڈ وغیرہ سب چیزیں موجود ہیں. اپنی لسٹنگس لگاؤ, کیونکہ جب تمہاری لگائی ہوئی لسٹنگ کی سیل ہوگی نا, تو تم میں ایک نئی جان محسوس ہوگی. تمہیں ایسا لگے گا تم نے کوئی نا انرجائزر پی لیا, کوئی ریڈ بل پی لی. پھر تمہیں سمجھ میں آئے گا کہ ہاں یار سر تو پیسے کما رہے ہیں, اب ہمارا بھی باری ہے پیسے کمانے کی, یعنی چیزیں سیل کر کے. تو اب یہ ہے کہ تم لوگ, کیونکہ ابھی رات بہت زیادہ ہو جائے گی, تو پھر کل کا تم لوگ رکھ لینا کہ کل جو ہے صبح, کل سنڈے ہے, اسامہ بھی اویلیبل ہوگا. میں نے جو ورچوئل سیٹ اپ دیا ہے وہ کنٹینیوسلی آن ہے, 24 آور آن رہے گا. جب جو چاہے اسامہ کے ساتھ تم لوگوں کر کے فی الحال وہ کر لو. بعد میں جب تم لوگ اپنی لسٹنگ کی ٹائمنگ آئے گی تو اس میں 8-10 آئی ڈیز موجود ہیں, وہ ساری لگیں گی, اور وہ
इसी तरह से वो एक हमने रेगुलर साइकिल बना दिया, ठीक है। तो लेट्स फिनिश दिस मीटिंग ओवर हियर। तुम लोगों को बहुत बोर किया, और अपने कमेंट्स दे देना मीटिंग के बारे में, उसमें असल में पता चल जाता है पर नेक्स्ट उसके लिए। आई थिंक देयर इज नो क्वेश्चन फ्रॉम एनीबॉडी। तो बल्कि एक काम ये करना ना कि तुम सब लोग जो है अपना अपना एरिया जो है ना, एरिया में कहाँ पर हो तुम लोग लिख के मुझे भेज देना, ताकि मैं उसी हिसाब से जो अगली जॉब्स असाइन होने जा रही है ना, उनको भी हम देख लें कि हमें किन किन इलाकों में कौन कौन लोग चाहिए, ठीक है। तो उसी हिसाब से कर लेंगे, ठीक है। थैंक यू वेरी मच एवरीबॉडी, थैंक यू। Thank you. ओके, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।